आप देख रहे हैं वतन समाचार। आज हम बात करेंगे जो मुनाजरा हुआ था, डज गॉड एग्जिस्ट, कि क्या खुदा का वजूद है या नहीं है। उसको लेकर के लोग अलग अलग तरह की राय जाहिर कर रहे हैं और आने वाले दिनों में भी करेंगे। लेकिन मैंने पहले दिन भी ये चिताया था कि ये मुनाजरा इतना खतरनाक होगा और इसके इतने बदतरीन असरात दूर तक और देर तक मुरतब होंगे कि शायद मुनाजरा करने वालों को इसका अंदाजा नहीं है। इसके बाद कौन कौन से लोग क्या क्या चैलेंज करेंगे, किस किस तरह के लोग सामने आएंगे, एक लंबी पूरी कहानी है जिस पर कभी हम आपको बताएंगे। लेकिन आज हम बात कर रहे हैं हमारे मित्र अलमुल्ला जो लंदन में रहते हैं। उन्होंने जो है जफरुल इस्लाम खान साहब, जो जिनके साथ उन्होंने लंबे समय तक काम भी किया है और उनके साथ एक सहयोगी के तौर पर कार्य भी किया है, ऑल इंडिया मुस्लिम मजलिस मुशावरत पर उन्होंने किताब भी लिखी है। उन्होंने डॉक्टर जफरुल इस्लाम खान से बातचीत करके एक तहरीर मीडिया को भेजी है। उस तहरीर की कुछ चीजें मैं चाहता हूं अपने दर्शकों को शेयर करूं ताकि उनको ये पता लगे कि ये मुनाजरा कितना खतरनाक है। उन्होंने कहा कि सबसे पहले तो ये कि जावेद अख्तर साहब का कोई ऐसा वजूद नहीं है इस माने में करके कि अगर वो खुदा का इनकार कर दें तो उससे कम्युनिटी पर उसके कोई बुरे या अच्छे असरात मुरतब हों। वो एक अच्छे शायर हैं और एक अच्छे अखलाकमंद आदमी हैं। उनको बुला करके मंच पर जलील और रुसवा करना ये कहीं से भी कहीं तक हिकमत का हिस्सा नहीं है। उन्होंने कहा है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने खुद फरमाया है कि उदउ इला सबील रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसना वजादिलहुम बिल्लती हिय अहसन, कि जब भी किसी को अल्लाह का पैगाम पहुंचाया जाए तो बेहतरीन तरीके से, इंतहाई खुश उसलूबी के साथ, और उसके लिए मंच लगाने की जरूरत नहीं है। क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रेयर ऑफ द रेयरेस्ट वन हुआ होगा कि कभी मुनाजरा किया हो, उसमें से एक नजरान का वाकया मिलता है और शायद इस तरह के का वाकयात और तारीख मिल जाएं। और न कोई ऐसा वाकया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में या सहाबे किराम की सीरत में कोई रेयर ही वाकयात मिलते हैं। जफरुल इस्लाम खान साहब ने इस तरफ भी इशारा किया है कि 19वीं सदी में ये मुनाजरों का दौर शुरू हुआ जब अंग्रेजों और ईसाइयों ने हिंदुस्तान को ईसाई बनाने का सिलसिला शुरू किया। तब से ये मुनाजरे का दौर शुरू हुआ और उसके बाद बीच में खत्म हो गया था। अब दोबारा से इसकी शुरुआत या इसकी सुबुगाहट हो रही है। उन्होंने कहा कि इस तरह के मुनाजरे बिल्कुल कतई मुनासिब नहीं है कि पब्लिक में डिबेट हो, बुलाया जाए। यहाँ जुमले मोतरजा के तौर पर मैं अपने दर्शकों को बता दूं कि हमारे एक मौके पर हम लोग बैठे थे हुजूर की महफिल में, तो आपने फरमाया कि बेटा इस तरह के मुनाजरे इंतहाई रुस्वा कुन होंगे और इनके असरात जो है बहुत दूर तक और बहुत देर तक मुरतब होंगे, जिनका अंदाजा, जिनके संगीनी का अंदाजा कम लोगों का है। मैं एक ग्वाले का वाकया आपको सुनाता हूं कि एक डॉक्टर और एक ग्वाला ग्वाला यानी दूध बेचने वाला जो इंसान था वो खुदा को मानता था और डॉक्टर साहब खुदा को नहीं मानते थे। तो बड़ी लंबी इन लोगों में बातचीत हुई। सालों साल के बाद जो है एक दिन ग्वाले ने कहा कि डॉक्टर साहब आप खुदा को मान लीजिए। तो डॉक्टर साहब ने कहा कि हम क्यों माने। तो ग्वाले ने बड़ी प्यारी बात कही कि अगर ये तो हम मानते हैं और आप मानते हैं कि हमें और आपको मरना है, इस पर दोनों लोगों का ईमान है, लेकिन मरने के बाद अगर खुदा हुआ तो मैं खुदा को मानता हूं, गॉड के एग्जिस्टेंस को मैं मानता हूं, तो मैं फायदे में रहूंगा। लेकिन अगर खुदा हुआ और आप नहीं मानते हैं तो आप नुकसान में रहेंगे। तो डॉक्टर साहब को ये बात समझ में आई, और अगर खुदा नहीं हुआ तो दोनों फायदे में रहेंगे, क्योंकि मैं मानता हूं तो सरोकार नहीं है और आप नहीं मानते हैं तो आप फायदे में रहेंगे, लेकिन होने पर आप नुकसान में रहेंगे। इसलिए गॉड को मानने में कोई दिक्कत और रुसवाई आपकी नहीं है। और फिर डॉक्टर साहब मान गए। लेकिन अब मैं अपने दर्शकों को ये बता दूं कि डॉक्टर जफरुल इस्लाम ने आगे जो आर्टिकल भेजा है, जिसको मोहम्मद अलमुल्ला ने लंदन से लिखा है उनसे बातचीत के बाद, कि इस देश में जो असल प्रॉब्लम है वो हिंदुत्व से लड़ाई की है। उन्होंने अपने आर्टिकल में लिखा है कि आज एक समाज की जमीन, मसाजिद, मजार और उनके राइट्स पर लगातार अटैक हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि कोई ऐसा महीना नहीं जाता है जहां पर इस तरह के वाकये और हादसे ना होते हों। तो इस तरह के मसाइल पर तवज्जो दिलाने की जरूरत है, ना कि इस तरह के फुलझड़ी छोड़ करके और पटाखे छोड़ करके जश्न मनाने की और उसके बाद सो जाने की। उन्होंने कहा कि यही बेवकूफ़ी डॉक्टर जाकिर नाइक ने की थी कि वो बुलाते थे श्री श्री रविशंकर जैसे लोगों को, या हिंदू धर्म के या दूसरे धर्म के लोगों को,
اور ان کو ذلیل کرتے تھے۔ یہ اسلامی طریقہ نہیں ہے۔ وہ کروڑوں روپیہ خرچ کرتے تھے اور اس کے بعد اسلام کی سپیریورٹی کو ثابت کرنے کے لیے اس طرح کی چیزیں کرتے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ان کے ساتھ جو ہوا ہے اس سے میں سہمت نہیں ہوں، لیکن اس کے باوجود جو طریقہ انہوں نے اختیار کیا تھا وہ انتہائی غلط تھا۔ اس کا انجام وہی ہوا جو ہونا تھا۔ انہوں نے کہا کہ قانون کاغذ پر ہے، اس کو عمل کرانے کے لیے طاقت چاہیے، اور جب آپ کے پاس طاقت ہوگی تبھی آپ اس قانون کو عمل کرا پائیں گے۔ یعنی انصاف قائم تبھی ہوگا جب انصاف پسند لوگ پاور میں آئیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں سکھ دھرم سے سیکھنے کی ضرورت ہے کہ ایک آدمی کے ساتھ بدتمیزی ہوئی اور اس قوم نے 3 یا 4 مہینے تک لگاتار پروٹیسٹ کیا اس تھانے کے سامنے ان پولیس افسران پر ایکشن کے لیے، اور آخر کار جو ہے سرکار کو جھکنا پڑا اور کارروائی ان پولیس والوں کے خلاف ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ یہ کم لوگ جانتے ہیں کہ لگ بھگ 800 مقدمات دلی دنگوں میں رجسٹرڈ ہوئے ہیں، اور عمر خالد جیسے چند لوگوں کی طرف لوگوں کی توجہ ہے، باقی لوگ خود اپنے مقدمات لڑ رہے ہیں۔ اس لیے ضرورت ہے کہ ایسے مسائل کی طرف توجہ دی جائے جو ضرورت طلب ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر فسادات کے بعد ایک اچھی لیگل ٹیم ہو تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ دنگائیوں کو سزا بہت آسانی سے دلایا جا سکتا ہے، لیکن بڈمبنا یہ ہے کہ 70 سال آزادی کے یا 80 سال ہونے جا رہے ہیں لیکن ابھی تک ہم ایسا کچھ نہیں کر پائے۔ انہوں نے اپنے آرٹیکل میں یہ بھی لکھا ہے کہ 45% بچے ہمارے اسکول نہیں جاتے ہیں۔ کس کی توجہ ان طرف ہے؟ اس طرح کے یوٹیوب اور اس طرح کی فلجھڑیوں کی طرف کہ ایک دن ہوا اور جشن منا لیا کسی کو ذلیل کر کے۔ کیا کسی کو ذلیل کرنا یہ اسلام کا طریقہ ہے؟ اسلام ادب، محبت، اخلاق۔ ایک بڑی پیاری بات شیخ رحیلی نے کہی تھی کہ لو حفظت مجلدات الدنیا وانت بلا ادب فانت لا شیء، کہ اگر آپ نے دنیا کے تمام کی موٹی موٹی کتابوں کو یاد کر لیا اور آپ مؤدب نہیں ہیں تو آپ کچھ بھی نہیں ہیں۔ اور یہی بات اقبال نے کہی تھی کہ ادب پہلا قرینہ ہے محبت کے قرینوں میں۔ انہوں نے کہا کہ اسلام اس چیز کے لیے جانا جاتا ہے، نہ کہ کسی کو بلا کے منچ پہ ذلیل کرنے کے لیے۔ جاوید اختر صاحب اکثر ہندوتوا کے خلاف بولتے ہیں، لنچنگ کے خلاف بولتے ہیں یا ظلم کے خلاف بولتے ہیں۔ وہ خدا کو مانے یا خدا کو نہ مانے، اس میں ان کا ذاتی نقصان اور فائدہ ہے، نہ کہ کمیونٹی کا۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ان کے ساتھ حکمت اور ڈائلاگ اور محبت سے پیش آیا جائے۔ اپنے درشکوں کو بتا دیں کہ علامہ فضل حق خیرآبادی جو فریڈم موومنٹ کے ایک عظیم یودھا مانے جاتے ہیں، جاوید اختر صاحب کا تعلق اس خاندان سے ہے۔ یہ اور بات ہے کہ وہ آج خدا کے وجود کو نہیں مانتے ہیں، لیکن ان کا جو خاندان ہے کہ خدا کے وجود کا سب سے بڑا جو ہے مبلغ رہا ہے یا پرچارک رہا ہے۔ اس میں انہوں نے رفیع اسلام صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ 45% بچے ہمارے اسکول نہیں جا پاتے ہیں اور 15% بچے ہمارے ہائر ایجوکیشن تک جا پاتے ہیں، باقی دھیرے دھیرے سب ڈراپ آؤٹ ہو جاتے ہیں۔ کس کی توجہ ہے اس طرف؟ کیا اس طرح کی فلجھڑیوں کی طرف؟ انہوں نے کہا کہ یاسر ندیم یا یاسر ندیم الواجدی، چونکہ امریکہ میں سردی شدید ہوتی ہے اس لیے وہ 10-15 ہزار ڈالر خرچ کر کے آئے سردی کی چھٹیاں بتانے، اور یہاں پر وہ اس طرح کی چیزوں کو انجوائے کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں اس کی سنگینی کو سمجھنا ہوگا۔ انہوں نے آگے بھی لکھا ہے کہ سر سید نے کبھی مناظرہ نہیں کیا، گالیاں کھائیں، لوگوں نے انہیں مغلظات بکی، اور 20 سے 30 سال تک انہوں نے بھیک مانگا اور یونیورسٹی کھڑی کر دی، اور پوری قوم کی تقدیر اور تصویر دیکھتے دیکھتے بدل گئی۔ آج پوری دنیا میں علی کا ایک دائرہ وسیع ہوا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمارے لیے ضروری یہ ہے کہ ہم اس طرف دیکھیں، نہ کہ اس طرح کے مناظروں کے دور کو شروع کریں جو آنے والے دنوں میں ہمارے لیے ہی سنگین بن جائیں یا سنگینی کا ذریعہ بن جائیں۔ ڈاکٹر رفیع اسلام نے اپنے آرٹیکل میں یہ بھی لکھا ہے کہ ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس زندگی کو یاد کرنا ہوگا کہ مکہ مکرمہ میں آپ چند لوگ تھے، ایک طرف ایک بڑی آبادی 10, 20, 25, 30 ہزار کی جو بھی اس وقت کی آبادی رہی ہو، سب کے گھروں میں ننگی تلواریں، سب اسلام کے خاتمے پر آمادہ، ایک طرف سیدنا ابو طالب اور اس طرح کے لوگ،
اور دوسری طرف جو ہے پورا دشمنان اسلام کا ایک طویل آبادی، لیکن آقا نے کبھی کسی سے انتقام نہیں لیا، حکمت کے ساتھ، محبت کے ساتھ اپنی باتیں آپ پیار، پریم اور امرت کی، دوئی اور دویش سے ہٹ کر کے ایکویلٹی کی، انصاف اور جسٹس کی پہنچاتے رہے۔ اور اس کے بعد 10 سال کی مدنی زندگی میں جو انقلاب آیا، اس کی خوشبو آج تک محسوس ہو رہی ہے اور کل قیامت تک محسوس ہوگی۔ ظفر اسلام صاحب کی ان باتوں سے آپ کتنے سہمت ہیں یا اسہمت ہیں، یہ تو آپ طے کریں گے، لیکن یہ باتیں ضرور آپ کو سوچنے کے لیے مجبور کریں گی۔ بنے رہیے وطن سماچار کے ساتھ۔